सांप अपनी बिलों में जाना बंद कर देते हैं और परिंदे घोंसलों में जाना बंद कर देते हैं, हाथी आवाज़ निकालने लग जाते हैं, कुत्ते भेड़ उनकी आवाज़ों में तब्दीली आ जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अदील अहमद आज़ाद है। एक नए व्लॉग में खुशामदीद। टर्की और सीरिया में ज़लज़ला आया, 15,000 लोग लुक़्मा अजल बन गए और हज़ारों घर मिस्मार हो गए, बेशुमार ख़ानदानों को दुख पहुँचा और पूरी दुनिया के मुसलमानों को बिलखुसूस बहुत ज़्यादा रंज हुआ, दुख हुआ। अल्लाह ताला दोनों ममालिक के खसारे पूरे करे और लवाहिकीन को सब्र जमील अता फ़रमाए और फ़ौत शुदगान को जन्नतुल फ़िरदौस में जगह अता फ़रमाए, उनकी बख्शिश फ़रमाए। इस दौरान कुछ अजीब व गरीब चीज़ें सामने आईं। एक साहब ने वीडियो बनाई ज़लज़ले से 1 घंटा कबल, मुबैना तौर पर ये उसी इलाके की वीडियो है जहाँ पर ज़लज़ला आया। इसमें कुछ परिंदों की आवाज़ें हैं, परिंदों की बेकरारी है, परिंदे चहचहा रहे हैं, उड़ रहे हैं और ये फजर से 1 घंटा पहले का वक्त है। और इस वीडियो के बनाए जाने के 40 मिनट के बाद इसी इलाके में मुबैना तौर पर तबाही फैली, ज़लज़ला आया और शदीद नुकसान हुआ। अब लोगों में ये बहस हो रही है पूरी दुनिया में, क्या इन परिंदों को 6 मिलियन से ज़्यादा लोगों ने ये वीडियो देख ली है और इस पर तबसरे लोगों के आ रहे हैं कि क्या इन परिंदों को 40 मिनट पहले इल्म हो गया था कि इस इलाके में ज़लज़ला आने वाला है। वीडियो बनाने वाले का ये बयान है कि मैं उस वक्त बेदार था और मैं काम कर रहा था और मैं ऑनलाइन काम कर रहा था, तो मैंने बाहर पहली बार इस वक्त परिंदों की आवाज़ें सुनी और ये आवाज़ें बड़ी बेकरार कर देने वाली थीं। और पहली आवाज़ों से जब फजर के बाद परिंदे बेदार होते हैं या फजर के वक्त बेदार होते हैं, उन आवाज़ों से ये आवाज़ें मुख्तलिफ थीं। मैंने मोबाइल निकाला और ये वीडियो बना ली और इस वीडियो के बनाए जाने के 40 मिनट के बाद यहाँ पर ज़लज़ला आ गया और तबाही फैल गई। तो इस बयान के बाद और इस वीडियो के लगाए जाने के बाद दुनिया में ये बहस हो रही है, ये बात चल रही है कि आया परिंदों को, चरिंदों को, जानवरों को इसी तरह जिस तरह बुलबुल है, चिड़िया है, फाख्ता है, शाहीन है, उकाब है, इन चीज़ों को पहले मालूम हो जाता है। इसी तरह कुत्ते की वीडियो भी चल रही है कि वो उसने मुंह पर उठाया और भौंकना शुरू कर दिया और सायरन की आवाज़ की तरह वो आवाज़ निकालता रहा और उसके कुछ देर के बाद वहाँ पर ज़लज़ला आ गया। तो जिस तरह ये कुत्ते हैं, हाथी हैं, सांप हैं और इस तरह के दीगर शेर हैं, चीता हैं, ये जानवर हैं, इन्हें भी आया मालूम हो जाता है पहले या मालूम नहीं होता। आज की इस वीडियो में हम इस पर बात करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला ने इंसान को जो है वो बहुत अफजल बनाया है। इन्ना खलक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम कहा है और इसके साथ साथ वलक़द कर्रमना बनी आदम कहा है कि हमने बनी आदम की तकरीम की, ताज़ीम की, अहसन तक़वीम ने इसको पैदा फरमाया। तो आया ये चीज़ इंसान को जो मालूम नहीं होती, इंसान को जो पता नहीं चलती, वो इन चिड़ियाओं को, फाख्ताओं को, कव्वों को, उकाबों को, शाहीनों को, कुत्तों को, हाथियों को और शेरों को और चीतों को और इस तरह की जानवरों को मालूम हो जाती है या मालूम नहीं होती। और अगर इंसानों को मालूम नहीं होती तो इंसानों से ओझल इस बात को रखा गया। तो इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला की क्या हिकमत है, आज के व्लॉग में इस पर बात करेंगे। सेंसिटिव मौजू है, इस पर मैंने बहुत रिसर्च पढ़ी, बहुत ज़्यादा तहकीकात की। मैं पूरे 2 दिन यही पढ़ता रहा। गार्डियन में बड़े बड़े साइंटिस्टों के छपे मैंने आर्टिकल्स पढ़े, BBC में छपे आर्टिकल्स पढ़े, मुख्तलिफ उलमा से, ज़ुआमा से इस्लामी नुक्ता नज़र लेने के लिए राब्ता किया, पूछा। तो एक बात जो मेरे सामने आई वो ये है कि साइंसी तौर पर दुनियावी लोगों के उलूम जो सामने आए हैं उनके मुताबिक बाज़ परिंदों को और बाज़ जानवरों को वक्त से पहले ये पता चल जाता है कि इस इलाके में आफत आने वाली है। वो ज़लज़ले की सूरत में हो, वो आंधी की सूरत में हो या किसी और सूरत में हो, इसके तजुर्बात किए गए हैं। सन 1800 से यानी 1800 ईस्वी से लेकर अब तक इस पर तजुर्बात हो रहे हैं और बड़े बड़े साइंटिस्टों ने तजुर्बात किए हैं कि बाज़ जानवरों को और बाज़ परिंदों को वक्त से पहले मालूम हो जाता है कि यहाँ पर कुछ नया होने वाला है। उनमें बेकरारी सी पैदा हो जाती है। ख़ास तौर पर सांपों और भेड़ और बकरियों और हाथियों के साथ कैमरे बांधकर
ان علاقوں میں چھوڑا گیا جہاں ہلکی شدت کے زلزلے آیا کرتے ہیں، عموماً آتے رہتے ہیں دنیا کے مختلف خطوں میں، تو وہاں پر ان کو چھوڑا گیا اور آلات نصب کیے گئے ان کے جسموں کے ساتھ۔ تو اس سے پتہ چلا کہ زلزلہ آنے سے کچھ وقت پہلے یا شدید آندھی آنے سے کچھ وقت پہلے یا کوئی بھی طوفان آنے سے کچھ وقت پہلے ان پرندوں میں، ان جانوروں میں بے قراری پائی گئی ہے۔ اس طرح کی تحقیقات اس وقت دنیا میں چھپ چکی ہیں، آ چکی ہیں، اور بتایا جا چکا ہے کہ تقریباً 50 دن سے لے کر 50 منٹ تک کے درمیانی وقت کا جو یہ ہے دورانیہ ہے، اس میں مختلف جانوروں اور پرندوں کو کچھ تبدیلی رونما ہونے کا علم ہو جاتا ہے، ان میں ایک خوف سا پیدا ہو جاتا ہے، ان کی آنکھوں میں، ان کی جسامت میں ایک تبدیلی پیدا ہو جاتی ہے۔ جس طرح سانپ اپنی بلوں میں جانا بند کر دیتے ہیں اور پرندے گھونسلوں میں جانا بند کر دیتے ہیں، ہاتھی آواز نکالنے لگ جاتے ہیں، کتے بھیڑ ان کی آوازوں میں تبدیلی آ جاتی ہے، اسی طرح یہ پرندوں کے متعلق بھی سائنٹسٹوں نے لکھا ہے اور اس پر تحقیق دنیا میں ہو چکی ہے، مزید ہو رہی ہے، لیکن یہ معلوم نہیں ہو پاتا کہ زلزلہ آنا ہے، یعنی کچھ نہ کچھ تبدیلی رونما ہونے والی ہوتی ہے، چاہے ریکٹر سکیل پر وہ 1% سے شروع ہو، چاہے وہ اس کی شدت 10 یا 12 یا 14% تک ہو اور اس سے بھی آگے تک ہو، لیکن جو بھی تبدیلی واقع ہونا ہوتی ہے وہ کچھ نہ کچھ سطح پر کچھ نہ کچھ بے قراری ان میں نظر آ جاتی ہے۔ نیدرلینڈ کے ایک سائنٹسٹ کے متعلق کہا جا رہا ہے، اس نے اشارہ کیا تھا کہ ٹرکی میں، لبنان میں یا ان علاقوں میں زلزلہ آنے والا ہے کچھ دنوں میں، اس نے بھی اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا ہے۔ اس نے بھی بس ایک وہم کسی کیفیت میں ایک بات کہی تھی، پھر اس کو اس نے واپس لے لیا ہے۔ اسی طرح بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ اب شاید کچھ وقت کے بعد افغانستان میں، پاکستان میں، ان علاقوں میں بھی زلزلے آ سکتے ہیں، تو وہ بات بھی سائنٹسٹوں نے واپس لے لی ہے۔ لیکن جانوروں پر اس کے جو تجربات ہوئے ہیں اس کا تقریباً 50% کہا گیا ہے کہ یہ درست ہوتے ہیں۔ بعض جانور بولنا شروع کر دیتے ہیں، بعض بلوں میں نہیں جاتے، بعض جو ہے وہ اپنے گھونسلوں میں جانا چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اس طرح کی تحقیق جو جانوروں کے متعلق ہے کہیں نہ کہیں اس کا وجود اور ثبوت موجود ہے، لیکن انسانوں نے جو پیشین گوئیاں کی یا نجومیوں کی طرح بتایا یا سائنٹسٹوں نے بتایا، سائنس کا کام ہی زلزلہ آنے کے بعد شروع ہوتا ہے، وہ ریکٹر سکیل پر اس کی شدت بتاتے ہیں، پلیٹیں بتاتے ہیں، یہ ہوا وہ ہوا، نقصان ہوا، یہ بتا سکتے ہیں۔ 1 سیکنڈ پہلے کہیں پر نہیں بتایا جا سکتا کہ زلزلہ آیا ہے۔ ہاں، جانوروں کی بے قراری کو ضرور نوٹ کیا گیا ہے۔ اس کے بعد جانور جب بے قرار ہوتے ہیں، بعض اوقات وہاں پر زلزلہ آیا، بعض اوقات وہاں پر آندھی آئی، بعض اوقات وہاں پر طوفان آیا، بعض اوقات وہاں پر سونامی آیا، یعنی سمندری جو ایک کیفیت ہے وہ پیدا ہو گئی۔ یہ جو سونامی آیا تھا پچھلے سالوں میں جن ممالک کو اس نے ہٹ کیا تھا، تو وہاں پر بھی یہ تجربات سامنے آئے تھے کہ لوگوں نے یہ بتایا تھا کہ یہ سونامی آنے سے پہلے پرندوں کی آوازیں، اور وہ اپنے گھونسلوں میں نہیں جاتے تھے، ان کی آوازیں آتی تھیں اور اس طرح کی جو کیفیت تھی یہ بھی نوٹ کی گئی، لیکن بہرحال جو ہے اس سے پہلے کسی کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ اگلے لمحے میں ہونے کیا جا رہا ہے اور کس کیفیت میں۔ اب وہ سونامی کی طرح کا سمندری طوفان بھی ہو سکتا ہے، شدید بارشیں بھی ہو سکتی ہیں، آندھی بھی ہو سکتی ہے، وہ زلزلہ بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال 50 دن سے لے کر 50 منٹ اور اس سے بھی کم وقت میں جانوروں کی بے قراری کا جو ثبوت ہے وہ دنیاوی سائنس سے ضرور پتہ چلتا ہے۔ قرآن و حدیث میں مجھے اس کی نص کہیں سے نہیں ملی، کسی کو ملی ہو تو وہ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور اس کے بارے میں مطلع کریں۔ میں نے اس پر کافی ریسرچ کی ہے، کافی پڑھا ہے، تو جانوروں کے متعلق ضرور بات آئی ہے، قرآن و حدیث میں مجھے اس کی کوئی نص نہیں ملی۔ ایک بار پھر ٹرکی اور سیریا کے مسلمانوں سے ہم اظہار ہمدردی کرتے ہیں اور ان کے بارے میں ہماری دعائیں ہیں، تعاون پوری دنیا سے پہنچ رہا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی ریکوری کرے اور فوت ہونے والوں کو ان کے گناہوں کو بخشے، جنت میں انہیں جگہ عطا فرمائے، اور ترک قوم اور سیرین قوم کو جو ہے وہ صبر جمیل عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔